पाक फौज ने कुरब में अफगान तालिबान की शपोला हलब पोस्ट भी उड़ा दी है। वीडियो में अफगान पोस्ट की मुकम्मल तबाही देखी जा सकती है। पाक फौज का तालिबान फोर्सेस को भरपूर जवाब जारी है। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक अफगान तालिबान के भारी नुकसानात की इतलात हैं। पाक फौज ने अफगानिस्तान की करजई पोस्ट भी तबाह कर दी। करजई पोस्ट बाजोड़ के सामने थी। जनूबी वजीरिस्तान से मुलहका सरहदी इलाकों में मुतादिद अफगान चौकियां मुकम्मल तबाह कर दी गईं। पाक फौज ने अफगान चौकियों पर पाकिस्तान का झंडा लहरा दिया। वीडियो में पाकिस्तानी परचम लहराता हुआ देखा जा सकता है। नारा तकबीर, अल्लाहू अकबर, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, 245वीं जिंदाबाद। आपको बता रहे हैं, पाक फौज ने कुरब में अफगान तालिबान की शपोला हलब पोस्ट भी उड़ा दी। वीडियो में अफगान पोस्ट की मुकम्मल तबाही देखी जा सकती है। पाक फौज का तालिबान फोर्सेस को भरपूर जवाब जारी है। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक अफगान तालिबान के भारी नुकसानात की इतलात हैं। पाक फौज ने अफगानिस्तान की करजई पोस्ट भी तबाह कर दी। करजई पोस्ट बाजोड़ के सामने थी। जनूबी वजीरिस्तान से मुलहका सरहदी इलाकों में मुतादिद अफगान चौकियां मुकम्मल तबाह कर दी गईं। पाक फौज ने अफगान चौकियों पर पाकिस्तान का झंडा लहरा दिया। वीडियो में पाकिस्तानी परचम लहराता हुआ देखा जा सकता है। पाक फौज ने कुरब में अफगान तालिबान की शपोला हलब पोस्ट भी उड़ा दी। वीडियो में अफगान पोस्ट की मुकम्मल तबाही देखी जा सकती है। पाक फौज का तालिबान फोर्सेस को भरपूर जवाब जारी है। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक अफगान तालिबान के भारी नुकसानात की इतलात हैं। पाक फौज ने अफगानिस्तान की करजई पोस्ट भी तबाह कर दी। करजई पोस्ट बाजोड़ के सामने थी। जनूबी वजीरिस्तान से मुलहका सरहदी इलाकों में मुतादिद अफगान चौकियां मुकम्मल तबाह कर दी गई हैं। पाक फौज ने अफगान चौकियों पर पाकिस्तान का झंडा लहरा दिया। वीडियो में पाकिस्तानी परचम लहराता हुआ देखा जा सकता है। जबकि आपको लेटेस्ट बताते चलें, पाक अफगान बॉर्डर पर तालिबान की जानिब से बिला इश्तिआल जारियत पाक फौज की तरफ से मुंह तोड़ जवाब दिया जा रहा है। अफगान तालिबान का मनोजब्बा कैंप 3 मुकम्मल तबाह। सिक्योरिटी जराये का बताना है, मनोजब्बा कैंप 3 की मुकम्मल तबाही की वीडियो भी देखी जा सकती है। अफगान तालिबान खारजियों के भारी नुकसानात की इतलात सामने आ रही हैं। एक बार फिर आपको बताते चलें, पाक अफगान बॉर्डर पर तालिबान की जानिब से बिला इश्तिआल जारियत पाक फौज की तरफ से मुंह तोड़ जवाब भरपूर तरीके से जारी है। अफगान तालिबान का मनोजब्बा कैंप 3 मुकम्मल तबाह। सिक्योरिटी जराये का बताना है, मनोजब्बा कैंप 3 की मुकम्मल तबाही वीडियो में देखी जा सकती है। अफगान तालिबान खारजियों के भारी नुकसानात की इतलात हैं। इसी पर बात करेंगे। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद तारिक चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। तारिक, एक के बाद एक हम देख रहे हैं कि पोस्टों को तबाह किया जा रहा है। पाक फौज की भरपूर कार्रवाइयां जारी हैं, क्या कहेंगे? जी बिल्कुल, जो अफगान तालिबान की तरफ से पाकिस्तान के खिलाफ जारियत की गई थी और उसके जवाब पे जो अफगान तालिबान और फितना खारिज की पोस्टें हैं, उनकी पनाहगाहें हैं, उनके खिलाफ भरपूर कार्रवाई की जा रही है। और अब तक जो है देखा जा रहा है मुख्तलिफ वीडियो के जरिए कि जिन चौकियों का खात्मा किया जा रहा है, जिन पनाहगाहों का खात्मा किया जा रहा है, उन पर पाकिस्तान के झंडे लहरा दिए गए हैं, उनको जो है कैप्चर कर लिया गया है। हमने देखा है कि मनोचहा हो या बॉर्डर का जो बाजोड़ का एरिया है, उसके साथ मुल्हिका जो पोस्टें हैं, इसके अलावा जनूबी वजीरिस्तान के बॉर्डर से जो मुल्हिका पोस्टें हैं, इन सब पोस्टों को न सिर्फ कैप्चर कर लिया गया है बल्कि उनसे जो दहशत गर्द हैं उनसे खाली करा लिया गया। ज़्यादातर पोस्टों से जो दहशतगर्द मौजूद थे उनका खात्मा कर दिया गया है और वो उनके जो बाकी साथी थे वो लाशें छोड़कर भाग गए हैं। अभी भी इतला मिली है कि जो अफगानिस्तान का जो तालिबान की एक हाइड आउट थी मनोचिया कैंप 3, उसको तबाह किया गया है और उसमें वीडियो जो है देखी जा सकती है कि किस तरह से एंगेजमेंट और स्ट्राइक के बाद मुकम्मल तबाही जो है वो सामने है। इसी तरह थोड़ी देर पहले हमने देखा कि जो बाजोड़ के साथ मुल्हिका एक पोस्ट थी, उसको भी खाली कराया गया और उसको भी खाली कराकर उस पर झंडा लहराया गया है। इसी तरह जो दीगर अहम हैं चौकियाँ हैं उन पर भी कब्जा किया है और अभी तक जो कार्रवाई है दहशत गर्दों के खिलाफ वो जारी है। और जैसे जैसे उनको खाली कराने की इतलात मौसूल हो रही हैं, कन्फर्म हो रही हैं सिक्योरिटी की वजह से, वो आवाम के सामने आ रही है। लेकिन इतलात यही है कि अब तक 30 से ज़ायद पोस्टें जो हैं वो उनको या तो कैप्चर किया गया है या उनको जो है वो डिसमेंटल कर दिया गया है। लेकिन अभी भी फिजाई और जो ज़मीनी इंगेजमेंट है अगेंस्ट टेररिस्ट वो जारी है।
जी ठीक तारिक, पाक अफगान बॉर्डर पर तालिबान की जानिब से बिला इश्तियाल हम जारियत कल रात से ही देख रहे हैं, और ये तमाम तर जो स्ट्रैटेजीज़ हैं, जो तमाम तर हम लोग लेके चल रहे हैं, एक अज़म के साथ जो पाक फ़ौज ने कहा था कि दहशत गर्दी किसी सूरत कबूल नहीं है, इसी सूरत के नतीजे में तमाम तर कार्रवाइयाँ हो रही हैं और इसी को आगे लेकर जाया जा रहा है कि दहशत गर्दी की कार्रवाइयों को परवान नहीं चढ़ाना है। मज़ीद क्या आगे होता हुआ देख रहे हैं? इसकी इंगेजमेंट जो हम एक के बाद एक देख रहे हैं, उसको कहीं रुकता हुआ देख रहे हैं? जी बिल्कुल, ऐसा सूरत ये है कि अफगानिस्तान के जो बुरी इंतजामिया है तालिबान की, उनकी जानिब से कल रात भी और आज सुबह भी इस तरह के इशारे सामने आए कि अगर पाकिस्तान की जानिब से कार्रवाई रोक दी जाए तो अफगानिस्तान के जानिब से भी ऐसी कोई कार्रवाई नहीं होगी। यानी मकसद उनका तासर ये देना था कि शायद पाकिस्तान जो है वो कोई ज्यादती कर रहा है, लेकिन पाकिस्तानी हुकाम का जो है ज़राए के मुताबिक यही फैसला है कि अब चूँकि ये बार बार आए रोज़ का मामूल है बुरी इंतजामिया का और दहशत गर्दों का और उनके जो नए पालक दहशत गर्द हैं, तो लिहाजा उस वक्त तक अब ये ऑपरेशन जारी रहेगा जब तक इसके लॉजिकल कंक्लूजन सामने नहीं आ जाता, यानी मुकम्मल खात्मा नहीं कर लिया जाता जो पाक अफगान सरहद से मुल्हिका इलाकों में जो बड़ी अमाजगाहें बनी हुई हैं दहशत गर्दों की फितना खारिज की, और ये अमाजगाहें जो हैं वो तकरीबन 2400 किलोमीटर जो बॉर्डर है पाकिस्तान का अफगानिस्तान का, जिसमें दो सूबे खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान आते हैं, उनके साथ वो फैली हुई है, खासतौर पर पक्तिका, खोस्त और कुनर वगैरह जो सूबे हैं उनके साथ। तो इनमें इन पोस्टों का खात्मा किया जाएगा। जब तक ये ख़त्म नहीं हो जाती हैं, जब तक दहशत गर्दों का मुकम्मल सलाखामानी हो जाता है, उनकी पोस्टें तबाह नहीं की जाती, उस वक्त तक ये कार्रवाई जो है वो जारी रहेगी। यानी तारिक वही बात है कि पाक फ़ौज का दहशत गर्दों से पाक करने का जो अज़म है वो तमाम तर अज़म को लिए पाक फ़ौज चल रही है, और मकसद यही है कि अफ़गान तालिबान की जो दहशत गर्दी है, जो तमाम तर चीज़ें हम होती भी देख रहे हैं माजी के अंदर भी, उसको रोकना है, उसको तमाम तर तरजीह देते हुए आगे लेकर चलना है। और अभी हमने जो DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर भी वाज़ेह तौर पर देखा था, उन्होंने कहा कि डायलॉग हर मसले का हल नहीं होता। जब आपको कहा जा रहा है कि सहूलतकारी नहीं की जाए, दहशत गर्दी की कार्रवाइयों को परवान नहीं चढ़ाया जाए, तो उसको रोक देना चाहिए। जी बिल्कुल दुरुस्त कहा आपने। इस वक्त जिन मकामात को निशाना बनाया जा रहा है वो ऐसे मकामात हैं जो दहशत गर्दों के अड्डे थे या फिर उनके तरबीती मराकज़ थे, या वो पोस्टें थी जहाँ से तश्कीलें जो कि बाकायदा पाकिस्तान में दहशत करने के लिए आती हैं, बाज़ का 10 की तादाद में, बाज़ का 20 की तादाद में, और बाज़ का उससे भी ज़्यादा तादाद में जो हैं वो तरबियत हासिल करके पाकिस्तान के इलाके में खासतौर पर KP में दाखिल होते हैं और KP में दहशत गर्दी करते हैं, अवाम के खिलाफ, सिक्योरिटी फोर्सेज के खिलाफ और दीगर मकामात को निशाना बनाते हैं। तो ये सारी तश्कीलें या ये अड्डे या ये पोस्टें जो हैं उनके खिलाफ कार्रवाई की जाती है। किसी अफगानिस्तान की सरजमीन पर या अफगानिस्तान के आम आवाम के साथ जो कि महब वतन है, जो कि पाकिस्तान के बरादर मुल्क के शहरी हैं, उनके खिलाफ किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं की जा रही। कार्रवाई उन लोगों के खिलाफ की जा रही है कि जो जगह जगह अड्डे बनाकर बैठे हैं, जिनका ताल्लुक फिलहाल खारिज से भी है, जिनका ताल्लुक जो है वो तहरीक तालिबान पाकिस्तान से भी है, दाइश से भी है, अल-कायदा से भी है, और बहुत सी जो है अनगिनत तंजीमें हैं जो कि जो नॉन स्टेट एक्टर के तौर पर काम करती हैं और पैसे की खातिर या अपना दहशत गर्दी के जरिए, बंदूक के जरिए अपना एजेंडा नाफिज करने की कोशिश करती हैं। उनके खिलाफ कार्रवाई की जा रही है, और ये कार्रवाई न सिर्फ पाकिस्तान के मुखाद में है बल्कि खुद अफगानिस्तान के जो अबूरी इंतजामिया है उसके मुखाद में, इसलिए कि वो खुद इस बात का बरमला एतराफ़ करते हैं कि ये जो इलाके हैं, सरहदी इलाके हैं, ये उनके मौसर कंट्रोल में नहीं है। तो जब वो इलाके उनके मौसर कंट्रोल में नहीं है तो फिर ज़ाहिर है जब पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाई होगी इन इलाकों से और पाकिस्तान के मसलूम लोगों की जानों से खेला जाएगा, फिर पाकिस्तान का अखलाकी, मजहबी और इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक ये हक बनता है कि उन अनासर का कला कमा करे। अगर अफगानिस्तान की हुकूमत जो है, जिसको बार बार कहा गया था कि या तो आप इनके खिलाफ कार्रवाई करें या फिर पाकिस्तान के साथ मिलकर मुश्तरका कार्रवाई करें, तो ना उन्होंने खुद कार्रवाई की और ना ही पाकिस्तान के साथ मिलकर कार्रवाई करने का जो है कोई इंडिया दिया, बल्कि सितंबर आशम ये हुआ कि कल रात जो। ठीक है तारिक चौधरी, बहुत शुक्रिया, आप तज़िया दे रहे थे। इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया सीनियर एंकर पर्सन आमिर ज़िया साहब ने। आमिर ज़िया साहब, रात गए से ये एक्टिविटीज़ हम देख रहे हैं, ये कार्रवाइयाँ देख रहे हैं, भरपूर अंदाज में पाक फ़ौज की जानिब से जवाब दिया जा रहा है। अफगान बॉर्डर पर तालिबान की जानिब से बिला इश्तियाल जारियत हम देख रहे हैं, और उस पर इस तरह का रिटेलिएशन, क्योंकि हम बार बार कह रहे थे कि पाकिस्तान की सालमियत पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा, दहशत गर्दी का जो हो रही है उसको रोका जाए, उसको किसी सूरत परवान नहीं चढ़ने देंगे। क्या कहेंगे? देखिए, ये उस तरह का कॉन्फ्लिक्ट है कि जो मैं समझता हूँ कि इस खित्ते के लिए बड़ा गैर जरूरी है
پاکستان اور بھارت کا تو سمجھ میں آتا ہے کہ بھارت کا ہمارے ساتھ ایک پوری ایک دشمنی کی تاریخ ہے، اور پاکستان نے ہمیشہ کوشش کی کہ افغانستان کے ساتھ اس کے تعلقات بہتر ہوں، اور پاکستان نے اس کے لیے بڑی ایک انویسٹ کیا، بڑی قربانیاں دی ہم لوگوں نے، اور پورا دور آپ سوویت یونین کی انویژن سے لے کر اگر آپ آج تک دیکھیں تو پاکستان نے اپنی طرف سے ایک بڑا مثبت کردار ادا کیا. لیکن بدقسمتی سے توقعات یہ تھی کہ جب وہاں پہ افغان طالبان کی حکومت ہوگی تو ہماری فوجی اس زمانے کی اور جو ہماری سیاسی قیادت تھی سمجھ رہی تھی کہ حالات دونوں ممالک کے دوران جو ہیں درمیان بہتر ہوں گے. لیکن میں کہوں گا بڑی بدقسمتی ہے کہ آج وہ جن کو مطلب ایک جو جس کو کہا جاتا تھا، دنیا میں تانے دیتی تھی کہ ہمارے اتحادی ہیں اور پاکستان ان کی مدد کرتا ہے، آج ان کے ساتھ جو ہے اس طرح کی آپ کی صورتحال ہے. لیکن اس لڑائی کو بڑھنا نہیں چاہیے میرے خیال میں. جتنا جلد اس چیز کو کہتے ہیں نا کہ گفتگو ہو، بات چیت ہو، کیونکہ پاکستان جو ہے اپنی مشرقی اور مغربی دونوں سرحدوں پہ جو ہے دشمنیاں ہمارے لیے ہمیں سوٹ نہیں کرتی، کیونکہ ہمارا ہمیشہ سے ایک فیئر آیا ہے پاکستان کا کہ کابل دلی کا نیکسس نہیں برقرار ہونا چاہیے. تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ پاکستان نے سچویشن کو مس ریڈ کیا ہے یا مس ہینڈل کیا ہے. تو ہمیں بھی اپنی چیزوں کو ریویو کرنے کی ضرورت ہے. ظاہر ہے کہ ساتھ ساتھ کابل کو ضرورت اس بات کی کہ جو پاکستان کے تحفظات ہیں دہشت گردی کے والے سے ان کو جو ہے ایڈریس کرے، کیونکہ آپ اپنے پڑوسی بدل نہیں سکتے ہیں. تو یہاں پر اس وقت ہمیں ریشنل مائنڈ کی ضرورت ہے، نہ کہ ایک جنگی جنون پھیلانے کی کہ جہاں پہ مطلب ہے کہ آپ سے یہ کریں. یقیناً پاکستان اپنے دفاع کے لیے کچھ بھی کرے گا اور کسی بھی جہریت کا مقابلہ کرے گا، لیکن ساتھ ساتھ جو ہے ڈپلومیسی سفارتکاری کی بہت سخت ضرورت ہے پاکستان کو. مطلب اس وقت اور جو ہمارے دوست ممالک ہیں جیسے چین ہو گیا، سعودی عرب ہو گیا، لیکن یوز اے کلاؤڈ کے کابل کو ذرا سمجھائیں کہ بھائی آپ ہوش کے ناخن لیں اور اپنے جو ہے پڑوسیوں کے ساتھ آپ کا سلوک اچھا ہونا چاہیے. ورنہ ہے کہ وہ ہمارے لیے خطرہ تو اس طرح کا نہیں ہے، لیکن ہمیں یہ زیب نہیں دیتا کہ ہمارا جو مغربی بارڈر ہو وہاں پر بہت زیادہ کانفلکٹ ہو، وہاں کے لوگ سرحد پار دونوں طرف جو ہے ایک ہی قبیلے آباد ہیں، آدھا ٹرائب پاکستان میں ہے، آدھا ٹرائب جو ہے افغانستان میں ہے، تو وہاں کے لوگوں کی جو مقامی لوگ ہیں ان کی زندگیاں مشکل میں ہوں. تو پاکستان کو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ جہاں پہ ہم کی حفاظت کے لیے ہر قدم لیں وہاں پر ڈپلومیسی اور جو ہمارا اکنامک کلاؤٹ ہے اس کو جو ہے استعمال کرتے ہوئے چیزوں کو سمر ڈاؤن کریں، جو کنٹرڈکشنز ہیں اس کو کم کریں. جی بالکل عامر جی صاحب، بالکل درست فرمایا آپ نے. لیکن پاکستان نے ہمیشہ سے امن کا پیغام ہی دیا ہے. پاکستان کبھی بھی اس طرح کی اسٹریٹجی پہ نہ چلتا ہوا آیا ہے، نہ اس نے ماضی میں کبھی اس طریقے کی اسٹریٹجیز کو دہرایا ہے. لیکن اس وقت جو ہم اوور آل سچویشن دیکھ رہے ہیں، دہشت گردیوں کی کارروائیوں کی بات کریں یا اس وقت جو ہمارے حالات ہیں، جو موجودہ صورتحال ہے، بارڈرز مینجمنٹ ہیں، وہ تمام تر چیزوں کے اوپر اگر دیکھا جائے تو وہاں سے برادر ملک تو ہے، اور برادر ملک کے اوپر کسی بھی طرح سے ہم لوگوں نے کبھی بھی ان کے ساتھ کسی بھی طریقے سے مس انگیجمنٹ نہیں کی. اب ایسی صورتحال کے اندر جب وہاں پر ایک واضح طور پر پیغام دیا گیا تھا کہ آپ اپنے سہولت کاروں، اپنے پراکسیز کو جو ہے وہ ختم کریں، اپنی چیزوں کو جو ہے وہ اینڈ کریں، اور ڈائلاگ کر سکتے ہیں لیکن ہر مسئلے کا حل ڈائلاگ بھی نہیں ہوتا. جب کہہ دیا ہے کہ دہشت گردی کو پرواہ نہیں چڑھنے دیں گے تو اس کی وجہ سے پاکستان کی سالمیت پر اور ساکھ پر سوالات اٹھتے ہیں. یہ بڑا ایک وہ والا ہے، مطلب کہتے ہیں واکنگ آن اے تھن آئس والی بات ہے. کیوں؟ کیونکہ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ جس طرح ہم کہتے ہیں نا کہ پاکستان سے ایک بہت ہی مضبوط ریاست ہے کمپیئر ٹو افغان طالبان. ہمارا جو ریٹ آف دا اسٹیٹ ہے پاکستان کی ہر علاقے پہ بہت مضبوط ہے. تو ایک تصور یہاں پہ یہ دیا جاتا ہے کہ بہت ساری جگہوں کے اوپر طالبان کی اتنی ریٹ نہیں ہے اور جس کی وجہ سے ان کی زمین مس یوز ہوتی ہے. اور اس کا بھی طریقہ جو ہے کہ مطلب ہے کہ میں پھر کہوں گا کہ دہشت گردی کے خلاف کلافوما کریں. ہماری سیکورٹی فورسز بہت حفاظتیں دے رہی ہے، بہت مطلب ہے پاکستان نے قربانیاں دی ہیں، لیکن ساتھ ساتھ ڈپلومیسی ہم نے جو ہے رہا ہے شہباز حکومت صاحب کے دور میں ہم نے بہت ہی سنگل پوائنٹ کر دیا کہ جی مائی وے اور ہائی وے. ورنہ آپ کو ہوتا ہے نا کہ ایز اے کمبینیشن آف ٹیکٹکس ہوتا ہے کہ آپ جہاں پہ مطالبے کرتے ہیں وہاں پہ آپ کا پاکستان کے اکنامک کلاؤٹ ہے کہ ان کی ساری سپلائیز پاکستان کے ذریعے جاتے ہیں، ان کے لوگ علاج معالجے کے لیے پاکستان آیا کرتے تھے، آتے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو پاکستان کا بہت بڑا ایک کلاؤٹ ہے وہاں پر ہوا کرتا تھا اور وہ دوبارہ فوراً ریوائیو ہو سکتا ہے. تو ان سب تمام چیزوں کا ایک امتزاج ہوتا ہے جس کو آپ لے کے چلتے ہیں. اگر آپ سنگل پوائنٹ پہ لے کر آ جائیں گے تو آپ نے اپنے اکنامک، پولیٹیکل، ڈپلومیٹک اور جو آپ کی پیپل ٹو پیپل ریلیشن شپ ہے، جیسے میں نے عرض کیا کہ دونوں طرف ایک ہی قبیلے آباد ہیں، ڈیوائڈڈ فیملیز ہیں وہاں پر نا، تو آپ اس کو بھی استعمال کرنا چاہیے. تو ہر چیز کا جو علاج ہوتا ہے صرف وہ سختی اور وہ نہیں ہوتا. سختی یقیناً ہم اپنے دفاع کے لیے ہر قدم اٹھائیں گے، لیکن سیئنگ دیٹ ساتھ ساتھ لیٹ ڈپلومیسی ورک.
اور یہ وہ لڑائی ہے کہ جس کو میں کہتا ہوں غیر لڑائی ہے، اور اس کو جتنا جلد ختم ہو جائے اور پھر گفتگو ہو سکے اور چیزوں کو سمر ڈاؤن کیا جائے، وہ پاکستان کی اس خطے کی اور کابل کی بھی ضرورت ہے. اور ساتھ ساتھ جو ایک غلط فہمیاں عدم اعتماد پیدا ہو گیا اس کو دور کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اگر نہیں کرتے تو آپ دیکھیے گا کہ نیو دہلی اس کا بہت فائدہ اٹھائے گا اور وہ پھر افغانستان کی سرزمین کو ہمارے خلاف ابھی بھی استعمال ہو رہی ہے، مزید استعمال ہوگی. تو اس کا طریقہ کیا ہے؟ اب اگر آپ ٹو فرنٹ وار کی طرف جاتے ہیں کہ ایک طرف مشرق میں بھارت ہے، مغرب میں آپ کے افغانستان ہے، تو یہ تو ہمارے اسٹریٹجیز جو تھے 70s سے ہم لوگوں کے لیے بڑا بھیانک خواب تھا پاکستان کے لیے کہ ہمیں یہ نہیں ہونے دینا. تو اگر ہم مطلب ہے کہ اگر یہ ایسا دوبارہ وہ نیکسس بحال ہو رہا ہے تو پاکستان کو فکر ہونی چاہیے اس بات کی. اور ٹو فرنٹ وار از ناٹ این آپشن. تو میرے خیال میں اس چیز کو جتنا جلدی اس سے کم ختم کیا جائے اور یوزنگ دا گڈ کہتے ہیں نا اس کا چائنا کا وہ استعمال کرتے ہوئے کلاؤڈ کو، سعودی عرب کا دیگر مسلم یو اے کی ان سے بہت دوستی ہے، ان مالک کو استعمال کرتے ہوئے تاکہ آپ ایک ان پہ پریشرائز کر سکیں سو دیٹ دے کین سی سینس کی جی کیا ہمیں کرنا ہے، اور تاکہ ایک نارمل ریلیشن ہو، پہلے بہت قربتیں نہ ہوں تو اس طرح کی لڑائیاں بھی نہ ہو رہی ہوں. آپ سے عامر جیسا پاکستان کا سٹینڈ ہمیشہ سے کلیئر رہا ہے، آپ خود بھی یہ بات جانتے ہیں، کبھی نفرت نہیں کی گئی افغانستان کے ساتھ، پناہ دی گئی، ایک اچھی انگیجمنٹ چلتی رہیں، بہت ساری چیزوں میں بہت کوآپریٹ کیا گیا، بہت اچھی طرح سے تمام معاملات کو لے کر چلا گیا. لیکن جو آپ نہیں سمجھتے کہ جو تانے بانے ہیں وہ کہیں اور سے جا کے ملتے ہیں، وہاں سے تمام تر چیزیں جو ہیں وہ ان پٹ کی جاتی ہیں اور اس کے بعد جو آؤٹ پٹ آتا ہے وہ بہت ہی زیادہ ورسٹ آتا ہے. یہ میں سمجھتا ہوں، میں پھر وہ کروں گا، آپ بالکل درست کہہ رہی ہیں. یہ بات بھی ہے کہ وہاں سے جب بھی دیکھیں نا کنٹرڈکشن اندر ہوتے ہیں، اس کو کوئی دشمن استعمال کر رہا ہوتا ہے نا، تو آپ کی ذہانت یہ ہوتی ہے کہ آپ یہ دشمنوں کو اگر آپ اکٹھا کریں تو دس از ناٹ گڈ پالیٹکس. جی گڈ پالیٹکس یہ ہوتی ہے یا گڈ ڈپلومیسی ہوتی ہے کہ آپ دشمنوں کو تقسیم کرتے ہیں.